अस्सलाम अलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं होम टीवी न्यूज़ बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं। अमेरिका का पाकिस्तान पर एतमाद का इजहार, जब्त किया गया ईरानी जहाज और हमले के 22 एहलकार पाकिस्तान मुंतकिल कर दिए। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार की तस्दीक, कहा अमले को आज ईरानी हुकाम के हवाले किया जाएगा। जहाज पाकिस्तानी समंदरी हदूद में लाया जा रहा है, ज़रूरी मरम्मत के बाद मालिकान के हवाले करेंगे। इलाकाई अमन के लिए मुज़ाकरात, सिफारतकारी और सालिसी की कोशिशों पर कारबंद हैं। दफ्तर खारिजा के मुताबिक अमले की वापसी ईरान और अमरीका के ताउन से मुमकिन हुई। पाकिस्तान एतमाद साजी के लिए ऐसे इक़दामात का खैर मकदम करता है। अमरीकी फोर्सेस ने 19 अप्रैल को ईरानी बहरी जहाज टोस्का को कब्जे में लिया था। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार से ईरानी वज़ीर ख़ारिजा का टेलीफोनिक रब्ता, अब्बास अराग़ची की पाकिस्तान के तामीरी किरदार और मुखलिसाना सालिसी की कोशिशों की तारीफ। इसहाक डार का खित्ते और दुनिया में देर पा अमन के लिए सिफारती अमल जारी रखने पर जोर, कहा मसाइल के हल के लिए बातचीत और सिफारतकारी वाहिद काबिल अमल रास्ता है। इसहाक डार से नॉर्वे के नायब वज़ीर ख़ारिजा की मुलाकात, दो तरफ़ा ताल्लुकात और ताउन के फ़रोग़ पर इत्तफ़ाक़। पाक बहरिया का बहरे अरब में इंसानी हमदर्दी की बिनाद पर रेस्क्यू ऑपरेशन, ओमान से भारत जाने वाले जहाज MV गौतम को हंगामी इमदाद फराहम की। जहाज पर 6 भारतीय, 1 इंडोनेशियन शहरी मौजूद था। जहाज में तकनीकी खराबी पर मैरीटाइम रेस्क्यू एंड कोऑर्डिनेशन सेंटर मुंबई ने पाकिस्तानी हुकाम से रब्ता किया। पाक बहरिया ने अपने जहाज कश्मीर को मदद के लिए भेजा। Victory was not the victory of weapons alone. It was a triumph of unity. Our armed forces fought with courage, discipline, and honor. The message sent to the world that Pakistan will never be coerced, will never be silenced, and Pakistan will never surrender. मार्का हक, इत्तेहाद की फतह, हम सब की यकजहती की जीत है। जंग में भारत को इबरतनाक शिकस्त दी, दुनिया को बता दिया पाकिस्तान एक मजबूत मुल्क है जो कभी सरेंडर नहीं करेगा। बिलावल भुट्टो का दो टोक पैगाम। कराची में मार्का हक की तकरीब से खिताब करते हुए कहा, दुश्मन समझता था पाकिस्तान को तोड़ा या हराया जा सकता है, लेकिन ये उसकी गलत फहमी थी। तारीखी कामयाबी के बाद मुल्क को मजीद मजबूत करना हमारी जिम्मेदारी है। मार्का के दौरान पाकिस्तान के दो टोक मौक़िफ़ की आलमी पज़ीराई। भारतीय नाम निहाद ऑपरेशन सिंदूर का भरपूर जवाब दिया। इश्तियाल अंगेज़ी के बावजूद जिम्मेदाराना रवैया अपनाया। मसला कश्मीर से आलमी तवज्जो हटाने के लिए ओछे हथकंडे, पुराना भारतीय वतीरा। पाकिस्तानी सिफारतकारों ने मार्का हक से पहले ही भारत को किसी भी जारियत के संगीन नताए से आगाह भी कर दिया था। पंजाब के 52 शहरों की तज़ीन व आराइश का काम। पंजाब डेवलपमेंट प्लान की पेशरफ्त पर जायजा इजलास। लाहौर डेवलपमेंट प्लान का पहला फेज मुकम्मल, फेज 2 पर 76% काम हो चुका। हुकाम की वज़ीर आला को ब्रीफिंग। तारीख में पहली बार लाहौर की 16,000 से जायद गलियों की अपग्रेडेशन की जाएगी। एक दिन में 60 गलियों की तामीर और मरम्मत की गई। मरियम नवाज की मानसून सीजन की पेश की तैयारियों की हिदायत। तरक्याती कामों के लिए तोड़ी गई सड़कें बनाने का हुक्म। 190 बिलियन पाउंड केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट का बड़ा फैसला। बानी PTI की सजा मुअत्तली की दरख्वास्त निपटा दी। बुशरा बीबी की दरख्वास्त भी गैर मौसर करार। अदालत का बानी की मरकजी अपीलों पर समाअत करने का फैसला। 7 मई को समाअत होगी। हुक्मनामे के मुताबिक मरकजी अपीलें मुकर्रर होने से सजा मुअत्तली की दरख्वास्तें गैर मौसर हैं। और कराची में क़यामत खेज गर्मी, हीट वेव समेत मुख्तलिफ वजूहात के बाइस 10 अफराद जाम बहक हो गए। बेशतर की उम्रें 35 से 60 साल के दरमियान हैं। अब्बासी शहीद अस्पताल में 2 लाशें लाई गईं। शहर कायद में हीट स्ट्रोक से बचाव के लिए मुख्तलिफ मकामात पर कैंप्स कायम। मार्का हक में फतह का 1 साल मुकम्मल। हुकूमत सिंध की पुरवकार तकरीब, गुलकारों ने लहू गरमाया। तारीखी कामयाबी पर दस्तावेजी फिल्म की भरपूर पज़ीराई। मार्का हक में कामयाबी, मुसल्लह फ़ौज और पूरी कौम की फतह। भारत समझ गया था पाकिस्तान से लड़ना मुमकिन नहीं। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ज़बरदस्त क़यादत कर रहे हैं। वज़ीर आला सिंध का तकरीब से खिताब। शरजील मेमन का कहना है, पाक फ़ौज ने भारत को इबरतनाक शिकस्त दी, दुनिया को बता दिया पाकिस्तान एक मजबूत मुल्क है। सिंध में लोड शेडिंग अहम मसला। MKM वफाकी हुकूमत में है, कभी सुना कि काबीना में मामला उठाया हो। सूबाई असम्बली में शरजील मेमन की तनकीद, कहा 18 घंटे बिजली नहीं आती जो इंतजामी मसला है। बिजली कंपनियां आवाम को इज्तिमाई सजा देती हैं। ईरानी बहरी जहाज तोस्का के 15 अरकान पाकिस्तान से ईरान पहुंच गए। ईरानी मीडिया के मुताबिक ईरानी शहरी पाक ईरान सरहद पर रमदान क्रॉसिंग पॉइंट से ईरान में दाखिल हुए। अमेरिका ने अमले के 22 अरकान को पाकिस्तानी हुकाम के हवाले किया था।
آبنۂ ہرمز میں ٹینشن، ایران کا امریکی بحری جہاز کو آبنۂ ہرمز سے داخل ہونے سے روکنے کا دعویٰ۔ ایرانی فوج کا کہنا ہے کہ وارننگ نظر انداز کرنے والے امریکی جہاز پر میزائل داغ دیے، 2 میزائل لگنے پر جہاز واپس چلا گیا۔ امریکی حکام کی ایرانی دعوے کی تردید، کہا ایران کا کوئی میزائل امریکی بحری جہاز پر نہیں لگا۔ پاسداران انقلاب نے ایرانی فوج کے زیر کنٹرول آبنۂ ہرمز کا نقشہ جاری کر دیا، کہا محفوظ سفر کے لیے تمام جہاز ایرانی فورسز سے تعاون کریں۔ آبنۂ ہرمز میں پھنسے تجارتی جہازوں کو نکالنے کے لیے ٹرمپ کا پروجیکٹ فریڈم شروع کرنے کا اعلان۔ سوشل میڈیا پیغام میں کہا کئی ممالک نے اپنے جہاز نکالنے کے لیے مدد مانگی ہے، وہ تنازع کا حصہ نہیں، انسانی ہمدردی کے عمل میں کسی قسم کی رکاوٹ پر سخت جواب دیا جائے گا۔ امریکی نمائندے ایران کے ساتھ مثبت بات چیت کر رہے ہیں۔ ٹرمپ نے ٹروتھ سوشل پر کارڈز کے ساتھ تصویر شیئر کر دی، لکھا میرے پاس تمام کارڈز موجود ہیں۔ ایران نے آبنۂ ہرمز میں امریکی مداخلت مسترد کر دی۔ قومی سلامتی کمیٹی کے سربراہ ابراہیم عزیزی نے کہا ہرمز اور خلیج فارس کا انتظام ٹرمپ کے خیالی بیانات سے نہیں چلے گا۔ آبنۂ ہرمز میں جہاز رانی ایرانی فوج کی اجازت سے ہوگی، کسی بھی خطرے کا سخت جواب دیا جائے گا۔ خاتم الانبیاء ہیڈ کوارٹرز کے ترجمان کی پریس بریفنگ، کہا امریکی بحریہ کو خبردار کرتے ہیں آبنۂ ہرمز کے قریب نہ آئیں، جارحانہ کارروائیاں صورتحال کو مزید پیچیدہ کریں گی۔ ایران کو پاکستان کے ذریعے امریکہ کا جواب مل گیا۔ ترجمان ایرانی وزارت خارجہ اسماعیل بقائی کی تصدیق، بتایا 14 نکاتی تجاویز میں جوہری معاملہ شامل نہیں تھا، ہماری توجہ جنگ کے خاتمے پر ہے، جوہری معاملات پر کوئی مذاکرات نہیں ہو رہے۔ ایران نے جاسوسی کے الزام میں گرفتار مزید 3 افراد کو پھانسی دے دی۔ آبنۂ ہرمز میں کشیدگی، تیل کی قیمتیں پھر بڑھ گئیں۔ امریکی خام تیل 3.3% اضافے کے ساتھ $105 پر پہنچ گیا۔ برطانوی خام تیل کی قیمت $111 فی بیرل پر پہنچ گئی۔ کرکٹ میں ظلمی کا راج لوٹ آیا، PSL کی بادشاہت پھر سے پشاور کے نام۔ ٹائٹل کی جنگ میں بابر 11 سرخرو، فائنل میں حیدرآباد کنگز مین کو شکست، پوری ٹیم 129 پر آؤٹ۔ ایرن ہارڈی کی آل راؤنڈ پرفارمنس، 4 وکٹیں اڑائیں، ناقابل شکست 50 بنائی۔ فاتح ٹیم نے 28 گیندوں پہلے ہدف پورا کر لیا۔ جیت کے بعد بابر 11 کا جشن، پشاور زلمی 2017 کے بعد ٹرافی اٹھانے میں کامیاب۔ اسٹیڈیم میں شاندار فائر ورکس نے رنگینیاں بڑھا دی۔ بابر اعظم کی تمنا پوری ہو گئی، بطور کپتان ٹرافی اٹھانے میں کامیاب۔ چیمپئنز کا ٹیم لیڈر کو خراج تحسین، کنگ کو کاندھوں پر اٹھا لیا۔ سٹار کرکٹر نے بیٹر آف دی ٹورنامنٹ کا اعزاز بھی جیت لیا۔ فاتح ٹیم کے سفیان مقیم پلیئر آف دی ٹورنامنٹ قرار، بہترین بالر کا اعزاز بھی نام کیا۔ PSL 11 کی ٹیم آف دی ٹورنامنٹ کا اعلان، بابر اعظم کپتان مقرر، چیمپئنز پشاور زلمی اور رنرز اپ حیدرآباد کے 3 کھلاڑی شامل۔ فخر زمان، کوشل مینڈس، شان مسعود کا انتخاب، عثمان خان، شاداب خان، شاہین آفریدی بھی ٹیم کا حصہ، حسان خان، حنین شاہ، سفیان مقیم اور رچرڈ گلیسن بھی شامل۔ ایمرجنگ ٹیم میں سمیر منہاس شامل۔ فیفا نے خزانے کا منہ کھول دیا، ورلڈ کپ 2026 کے لیے انعامی رقم کا اعلان۔ میگا ایونٹ کے لیے 87 کروڑ 10 لاکھ ڈالرز، پاکستانی روپوں میں تقریباً 2 کھرب 42 ارب سے زائد۔ چیمپئن کو 5 کروڑ 35 لاکھ ڈالرز ملیں گے، وننگ پرائز 14 ارب 98 کروڑ پاکستانی سے زائد ہوگا۔ رنرز اپ ٹیم 3 کروڑ 65 لاکھ ڈالرز کی رقم ملے گی۔ فیفا ورلڈ کپ 11 جون سے امریکہ، میکسیکو اور کینیڈا میں شروع ہوگا۔ ورلڈ نمبر 1 کا ایک اور اعزاز، یانک سینر مسلسل 5 ماسٹر ٹائٹل جیتنے والے پہلے کھلاڑی بن گئے۔ میڈرڈ اوپن کے فائنل میں اٹالین سٹار نے جرمنی کے الیگزینڈر زیوریو کو 6-1 6-2 سے ہرایا۔ فاتح کھلاڑی کا ٹرافی کے ساتھ جشن۔ اور چین میں روبوٹ آؤٹ آف کنٹرول، بیجنگ کے اسکول میں تقریب، روبوٹ ڈانس کرتے کرتے گر گیا، کلا بازیاں کھانے لگا، منتظمین نے فوری طور پر قابو پایا۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے ہوم ٹی وی نیوز۔